बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि कल हमने स्टूडेंट्स किया था, काबीना मिशन प्लान को हमने कवर किया कि उसके कौन कौन से उसकी शिक्कें थी, कौन कौन सी उसके प्लान की जो थी टाइप्स थी। आज हम करेंगे कि इसके बाद काबीना मिशन प्लान के बाद कौन कौन से जो फैसले किए गए उसके बाद में, और अबूरी हुकूमत कैसे तश्कील दी गई 1946 में और उसको किस तरह से बनाया गया। अब सबसे जो पहली चीज जो ये थी कि जैसे हमने पहले कल डिस्कस किया था कि जो कांग्रेस थी काफी मुतमिन नजर आ रही थी काबीना मिशन प्लान से कि वो उनके काफी हद तक जो उनकी डिमांड्स है वो पूरी न होती नजर आ रही हैं और उन्होंने प्लान की मंजूरी दे दी। जबकि मुस्लिम लीग, जबकि इसके बरक्स ये हुआ कि कांग्रेस ने कहा कि जब वो मंजूरी तब देगी जब मुस्लिम लीग उसकी मंजूरी देगी, क्योंकि उनको समझ रहे थे कि मुस्लिम लीग वाले जो हैं, क्योंकि उनकी बिल्कुल ही तवक्कुआत के बरक्स ये है तो वो उसकी मंजूरी नहीं देंगे। इसलिए उन्होंने कहा कि पहले हम लोग मुस्लिम लीग मंजूरी दे, उसके बाद हम मंजूरी देंगे। लेकिन जब उनकी तमाम तवक्कुआत के बरक्स मुस्लिम लीग ने अपनी काबीना मिशन प्लान की मंजूरी दे दी कि वो उन्हें मंजूर है, कबूल करते हैं, वो उस पर अमल दरामद किया जाए, तो कांग्रेस को बहुत ज्यादा उनके इन तमाम के तमाम मुसलमानों के जो फैसले से उनकी तवक्कुआत पर पानी फिर गया और वो बहुत ज्यादा परेशान हो गए। अब इसका दूसरी तरफ रुख हो गया कि अब तमाम के तमाम मुस्लिम लीगी खुश नजर आ रहे थे और कांग्रेस वाले जो थे वो बहुत परेशान और नजर आ रहे थे, क्योंकि उनका मकसद ये था कि अगर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो कि अपने मौक़िफ़ पर कायम हो गए, अपने तदब्बुर, दूरअंदेशी और अपने मौक़िफ़ की बिना पर वो अपना फैसला मनवा लेंगे और जो उन्होंने बात कह दी है उसको वो पूरा करवा लेंगे, जिसकी बिना पर वो बहुत ज्यादा परेशान हो गए। अब कांग्रेस के लिए दोनों तरफ से एक परेशानी का बायस ये बना कि उनको अब ये प्लान को मंजूर करना था। अब उन्होंने ये चाल चली कि उन्होंने प्लान को आधे को मंजूर कर लिया, यानी कि बहुत गौर व गौस के बाद आधा प्लान मानने पर कांग्रेस जो थी वो राजी हुई। और उसने कौन सा किया कि नंबर एक उसने अबूरी हुकूमत की तश्कील वाला पॉइंट मान लिया, नंबर दो उसने आइन साजी पर तो वो राजी हो गई इन दो बड़े पॉइंट्स पर, मगर जो ग्रुप की तश्कील थी या ग्रुप बंदी थी या सूबों की ग्रुप बंदी थी उसको उसने बिल्कुल मुस्तरद कर दिया, रिजेक्ट कर दिया और कहा कि वो उनको कबूल नहीं करेगी। जबकि इस प्लान में एक जो आपकी तजवीज़ में शामिल था प्लान में कि जो कोई भी पार्टी होगी या तो प्लान को पूरा का पूरा कबूल करे या उसको वो रिजेक्ट कर दे, तो उसको अबूरी हुकूमत में इसकी शमूलियत जो उसकी नहीं हो सकती। अब ये होता है कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने वाइसराय, मुस्लिम लीग ने और कायद-ए-आज़म ने वाइसराय काबीना मिशन के प्लान वालों को, जो तमाम लोगों से ये कहा कि जैसे कि आपकी जो इसके अंदर तजावीज़ में शामिल भी है चीज़ ये, तो हमने तमाम के तमाम प्लान को कबूल कर लिया हुआ है, इसलिए अब हमें इख्तियार दिया जाए कि हम लोग अपनी हुकूमत साजी करें और तमाम आइन बनाएं। मगर जो कांग्रेस थी, जैसा कि आपको पता है कि हिंदू नवाजी की बिना पर कांग्रेस, ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस हिंदू नवाजी की बिना पर जो हुकूमत बरतानिया थी उसने अपने वादे से मुकर गई हुकूमत बरतानिया, और उसने कहा कि नहीं, जब तक कि कांग्रेस राजी नहीं होगी हम लोग प्लान की अबूरी हुकूमत की तश्कील देने पर हम रजामंदी जाहिर नहीं करेंगे। और जिसकी बिना पर उन्होंने सूबाई ग्रुपों की तश्कील या सूबाई ग्रुपों के बनने का काम भी जो हुकूमत बरतानिया थी उन्होंने रोक दिया, इसके अंदर जो कि पहले वो इस तजवीज़ में पेश भी कर चुके हुए थे। अब इसका रीजन क्या था कि जो अमली तौर पर जो बरतानवी हुकूमत थी वो कांग्रेस से खौफजदा थी एक तरह से, और खौफजदा होने की बिना पर कि कांग्रेस के ज्यादा तादाद में ज्यादा है, कांग्रेस वाले हिंदू तादाद में ज्यादा हैं, वो हमारे से नाराज ना हो जाए। जबकि कायदे आजम ने हुकूमत बरतानिया की वादा खिलाफी की बिना पर तमाम मुसलमानों को, उनको बहुत ज्यादा दुख और तकलीफ पहुंची और उन्होंने तमाम बड़े सगीर पाक के मुसलमानों से कहा कि वो रास्त इकदाम के तौर पर वो रास्त इकदाम उठाएंगे कि हुकूमत के खिलाफ वो ऐलान करेंगे। और रास्त इकदाम का ऐलान किया 16 अगस्त मुस्लिम लीग ने बतौर जमात 16 अगस्त 1946 को यौम रास्त इकदाम मनाने का ऐलान किया। अब इसके बाद ये हुआ कि कांग्रेस ने जो हिस्सा काबीना मिशन प्लान का मंजूर कर लिया हुआ था, सिर्फ उस हिस्से को राइज करने का फैसला हुआ और वाइसराय ने आइन साजी शुरू करने और अबूरी हुकूमत कायम करने का हतमी तौर पर जो फैसला था उसने उसका ऐलान कर दिया। अब हम आते हैं कि जो अबूरी हुकूमत कैसे बननी थी वाइसराय के ऐलान के बाद। अबूरी हुकूमत बनती है 1946 में।
اب یہ تھا کہ وائس رائے جو تھا مسلم لیگ کو عبوری حکومت میں کی تشکیل کرنے میں، اس کو بنانے میں مسلم لیگ کو دعوت دیتا، مگر یہاں پر بھی وہ تھا برطانوی حکومت اور وائس رائے جو تھا وہ ڈنڈی مار گئے اور انہوں نے ہندو کی سائڈ لی اور قائد اعظم کو اس کی دعوت نہیں دی، جبکہ اس جماعت نے پورا ان کا پلان بھی منظور کر لیا تھا اور جو چیز انہوں نے کہا انہوں نے قبول کر لیا تھا مسلم لیگ نے، جبکہ کانگریس نے اس کے برعکس کیا کہ جتنا پلان جو ان کو پسند تھا وہ انہوں نے منظور کیا اور جو ان کو نہیں پسند تھا انہوں نے منظور نہیں کیا، اور ایک جماعت جو تھی وہ پورے کے پورے ان کے پلان پر عمل درآمد کرنے کی وہ دعوت بھی دے چکی ہوئی تھی اور حکومت سازی کی دعوت دینی چاہیے تھی، جس کے لیے پھر اب کی وائس رائے نے یہ کیا، پھر ایک حل نکالا کہ اس نے مسلم لیگ اور آل انڈیا نیشنل کانگریس دونوں کو ہی حکومت سازی کی، حکومت بنانے کی دعوت دے دی، اور جو ہندوؤں کا لیڈر پنڈت نہرو جو تھا اس کو وزیر اعظم کے طور پر اس کا عہدہ دے دیا گیا، اور وزیر اعظم پلان کے مطابق کانگریس اور مسلم لیگ کے درمیان جو وزراء کی تقسیم ہونی تھی وفاقی حکومت مرکزی حکومت بنانے کے لیے وہ 5 اور 6 کا تناسب تھا، مطلب کہ 6 جو وزراء ہوں گے وہ کانگریس کی طرف سے لیے جائیں گے اور جو 5 وزراء ہوں گے وہ مسلم لیگ کی طرف سے لیے جائیں گے۔ اب جیسے ہی کانگریس کو حکومت بتانے کی طرف سے گرین سگنل ملا، انہوں نے فوراً سے بیشتر جو تھی وہ کابینہ بنانا شروع کر دی، اور جو وزیر اعظم بنایا گیا پنڈت نہرو نامزد وزیر اعظم نے قائد اعظم سے کہا کہ وہ اپنے وزراء کے نام کا اظہار کرے، اس کے لیے مسلم لیگ جو اس تک بہت دکھی تھی اور ناراضگی کا اظہار بھی وہ کر رہی تھی، اس لیے قائد اعظم محمد علی جناح نے اس مسئلے کا حل یہ نکالا کہ مسلم لیگ کاؤنسل تمام کا اجلاس بلایا اور لوگوں سے مشورہ کیا، تمام مسلمانوں سے، جس میں تمام مسلمانوں نے یہ اپنے خدشات کا اظہار کیا، خوف کا اظہار کیا کہ جیسے کہ 2.5 سال کی حکومت 37 سے 39 تک کانگریسی وزارتیں جو ہم نے دیکھی تھی، جو ہندو کی حکومت رہی تھی، جو اس کے اندر مسلمانوں کا سلوک کیا گیا تھا غیر انسانی سلوک، کہیں یہ جو اب ہم حکومت بنائی جا رہی ہے بری حکومت، وہ کہیں اس کا ایکشن ریپلے نہ ہو یا اس کا دوبارہ سے وہی جو چیز ہے وہ دوبارہ مسلمانوں کے ساتھ نہ کی جائے، جس کی بنا پر کہ ہندو جو ان کے ساتھ دوبارہ زیادتیاں کریں، ظلم و زیادتی کریں اور ناانصافی کریں، اور حکومت ایسے حالات میں اگر کانگریس کی حکومت کی اجارہ داری ہو جاتی ہے تو وہ مسلمانوں کے لیے بہت مشکلات ہو جائیں، کیونکہ انگریز جو تھے اس نے جلد یا بدیر بر صغیر چھوڑ کر کے چلے جانا تھا۔ اب ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جب تمام مسلمانوں نے سوچا کہ اگر ہم نے ہندو مر پر مسلط ہو گیا تو ہمارا اس سے چھٹکارا مشکل ہو جائے گا، جس کی بنا پر مسلمانوں نے یہ سوچا کہ وہ حکومتی زیادتی اور اس کے وعدہ خلافی کے باوجود انہوں نے عبوری حکومت میں شمولیت اختیار کر لی، اس کی دعوت قبول کر لی وائس رائے کی، اور اپنے 5 مسلم لیگی جو وزراء تھے اس کو ان کے اندر ان کے نام قائد اعظم نے بھیج دیے، اور قائد اعظم نے اس حوالے سے باضابطہ طور پر وائس رائے سے اپنی ملاقات کی اور اس سے بتایا کہ وہ راضی ہیں آپ کی عبوری حکومت میں شمولیت کے لیے اور اپنے وزراء کا اعلان کرتے ہیں، اور عبوری حکومت میں مسلم لیگ اور مسلمان جو کہ اپنا کردار ادا کریں گے۔ اب جو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ جو 5 لیگی وزراء جو تھے جنہوں نے حکومت سازی میں یا عبوری حکومت میں اپنا کردار ادا کیا ہے، جن کا نام دیا قائد اعظم نے، وہ نمبر 1 لیاقت علی خان، نمبر 2 سردار عبدالرب نشتر، نمبر 3 آئی چندری گر، نمبر 4 راجہ غضنفر علی خان، اور نمبر 5 جوگندر ناتھ منڈل۔ اب جو جوگندر ناتھ منڈل جو تھے ان کا تعلق تھا اچھوت ہندو برادری سے، اور مسلمانوں نے یہاں پر یہ شو کیا تھا کہ مسلم لیگ نے اور مسلمانوں نے یہ ان کو نامزد کر کے یہ شو کیا تھا کہ مسلمان جو ہیں یا مسلم لیگ جو ہے یہ کس حد تک تمام کے تمام اقلیتوں کو اپنے تمام مساوی حقوق دیتی ہے، اور اقلیتوں مسلمانوں کے ساتھ ساتھ اقلیتوں کے حقوق کے بھی محافظ ہیں، جو ہے مسلمانوں کا اگر جو ملک بنے گا مسلم لیگ جو ہے اس کے اندر، جبکہ کانگریس نے اسی چیز کو کاپی کرتے ہوئے انہوں نے ایک مسلمان ابوالکلام آزاد کو کابینہ میں شامل کر کے بظاہر یہ کہنے کی کوشش کی کہ وہ بھی مسلمانوں کی نمائندہ جماعت ہے یا کہ مسلمانوں کی نمائندگی کرنے والی جماعت ہے، جو کہ بالکل سراسر اس کے غلط تھا۔ یہ ہمارا ہو گیا کمپلیٹ کہ عبوری حکومت کی تشکیل بھی ہو جاتی ہے تمام چیز، جو اب ہم انشاءاللہ کل کلاس کریں گے وہ ہم کریں گے 3 جون 1947 کا منصوبہ یا قانون آزادی ہند اس کو بھی کہا جاتا ہے، اس کو بھی ہے، اس کو آپ تمام لوگ جو ایک دفعہ اس کو ریڈ آؤٹ بھی آپ لوگ کریں، تو اس کو انشاءاللہ تعالی ہم لوگ کل سٹارٹ کریں گے۔